सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, और तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से है बरी, हैरा हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। हजरात ये बताएं कि हम और आप मुसलमान हैं कि नहीं, मुसलमान कितने लोग हैं, और जो है वो हाथ उठा करके बोले हम मुसलमान हैं। हजरात यहाँ पे जितने भी बैठे हैं सब मसले के आला हजरत और मजहब अहले सुन्नत पे चलने वाले हैं, और हम और आप जिंदा नबी की जिंदा उम्मत है। बोल दीजिए सुभान अल्लाह। हम लोग जिंदा नबी की जिंदा उम्मत है, इसलिए हम और आप जब कोई काम हो, कोई फातिहा हो, या हमारे घर का या हमारे कोई भी नया काम हो या पुराना काम हो, उसमें भी हम फातिहा गिराते हैं, बिला शरीफ दिलाते हैं। हजरात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो जैसा कि डरने का हक है, और तुम हालत इस्लाम में मरो। हजरात मोहतरम, मुसलमान कहते किसे हैं? मुसलमान आज के दौर में किसे कहते हैं? ये समाज करे कि मुसलमान सिर्फ गोश्त खाने का नाम नहीं है, मुसलमान सिर्फ टोपी और पगड़ी पहन लेने का नाम मुसलमान नहीं है, मुसलमान सिर्फ कुर्ता और पैजामा पहन लेने का नाम मुसलमान नहीं है, मुसलमान सिर्फ दाढ़ी रखने का नाम मुसलमान नहीं है, मुसलमान सिर्फ हम अपने आप को कहने से मुसलमान नहीं है, बल्कि हम और आप जब तक के पूरी तौर से पूरी तरीके से जब तक के हम और आप मजहब इस्लाम में दाखिल नहीं होंगे तब तक के हम अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते। और कब दाखिल होंगे? जब हमारा ईमान मजबूत होगा, जब हम एक दूसरे के ऊपर जुल्म करना छोड़ देंगे, तब जाकर के हमारा ईमान मजबूत हो जाएगा। हजरात मोहतरम, आइए हम और आप ये समाज करें हमारे और आपको जिंदगी किस तरीके से गुजारना चाहिए, हमें और आपको जिंदगी कैसे गुजारना चाहिए, किस रास्ते पे चलना चाहिए, कौन सा रास्ता हमारे लिए अच्छा है, कौन सा रास्ता हमारे लिए खराब है। हज़रात मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक रसूल की जिंदगी हमारे लिए आपके लिए एक नमूना अमल है, जिस पे चलना हमारे लिए आसान हो जाएगा। हज़रात मोहतरम, बहुत से मज़ाहिब है इस दुनिया में, सिख वाले मज़हब भी है, ईसाई वाले मज़हब भी है, यानी कि तरह तरह के मज़ाहिब आपको मिलेंगे, लेकिन किसी मज़ाहिब में आपको ये नहीं मिलेगा कि किस तरीके से हमें चलना चाहिए, किस तरीके से हमें खाना चाहिए, किस तरीके से हमें बात करना चाहिए, किस तरीके से हमें आपस में एक दूसरे के साथ रहना चाहिए। लेकिन हज़रात, हमारा और आपका जो मजहब है, हमारा और आपका जो मजहब है वो सबसे प्यारा मजहब है, क्योंकि हमारा इस्लाम ये बता रहा है, चलने का तरीका बता रहा है, हमारा इस्लाम चलने का तरीका ढंग बता रहा है, हमारा इस्लाम खाने का ढंग बता रहा है, हमारा इस्लाम आपस में किस तरीके से रहना चाहिए वो हमें बतला रहा है, हमारा इस्लाम ये बता रहा है कि आपस में किस तरीके से भाईचारगी के साथ रहना चाहिए, हमारा इस्लाम वो बता रहा है। जब हम और आप इस पे गौर करेंगे, जब इस पे गौर और फिक्र करेंगे, तब जा करके हमें मालूम होगा कि हमारा इस्लाम हमें क्या कह रहा है, किस चीज से हमें दूर होने के लिए कह रहा है, किस चीज से हमें करीब होने के लिए कह रहा है। क्या हमें नाच और गाने से करीब होने के लिए कह रहा है? नहीं नहीं, बल्कि हमारा इस्लाम हमें और आपको नमाज के लिए करीब होने के लिए दावत दे रही है। हमारी मस्जिदों में 5 वक्त की आज़ानें होती है। हज़रात मोहतरम, हम और आप एक यहाँ पे रुक करके एक जुमला समाज फरमाए, क्योंकि हजरात हम और आप एक समाज में रहते हैं, एक समाज में रहते हैं, आपस में एक दूसरे आदमी मिल करके बैठते हैं, बातें करते हैं, ना जाने कौन कौन सी बातें होती हैं। लेकिन हजरात मोहतरम, वहाँ पे किसी के घर पे दावत होती है, जैसे कि आज हमारे जो महबूब हमारे जो भाई है उसके यहाँ पे महफिल मिलाद है, इसमें ना जाने कितने लोगों की दावत होगी। इस दावत में इनके जितने भी रिश्तेदार है, दोस्तों अहबाब है, सबको इन्होंने दावत दी होगी और बोले होंगे कि दावत
دعوت میں ضرور تشریف لائیے گا حضرات، اور وہ دعوت دے کر کے چلے آتے ہیں، لیکن جس کو دعوت ملتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہو نہ ہو اگر ہم اس کی دعوت میں نہیں پہنچیں گے تو وہ ہمیں کیا کہیں گے، ہو نہ ہو ہمیں اگر دعوت ملی ہے اس دعوت میں ہم کسی وجہ سے اگر نہ پہنچ پائے تو ہم جو کل ان کو دعوت دیں گے تو وہ بھی ہماری دعوت میں نہیں پہنچ پائیں گے حضرات محترم۔ لیکن کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ ہمیں اور آپ کو مسجد سے 5 وقت کی صدائیں دی جاتی ہے، ہم اور آپ دنیا میں ملوث ہو کر کے دنیا کے آدمی جب دعوت دیتا ہے اس دعوت پہ نہیں پہنچتے ہیں تو ہم اور آپ اتنا رنجیدہ ہوتا ہے کہ وہ ہم سے خفا ہو جائیں گے، وہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے، وہ ہم سے اتنا خفا ہو جائیں گے کہ وہ ہم سے کبھی بات نہیں کریں گے۔ لیکن حضرات محترم کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہماری مسجدوں سے ہمیں 5 وقت کی نماز کے لیے دعوت دی جاتی ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیں دعوت دی جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں بلاوا آتا ہے، لیکن حضرات ہم اس پہ کبھی غور و فکر نہیں کرتے ہیں، اس پہ کبھی ہم اپنے آپ کو اندازہ نہیں لگاتے ہیں، ہم اپنے نظریہ کو نہیں دیکھتے ہیں، بلکہ ہم صرف اور صرف دنیا میں ملوث ہوتے ہیں۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم کہاں پہ جائیں گے تو زیادہ پیسہ ملے گا۔ حضرات محترم زیادہ پیسہ کمانے میں کوئی زیادہ پیسہ کمانے میں کہیں پہ بھی آپ کو سکون حاصل نہیں ہوگا۔ جس طریقے سے آپ کو سکون مسجد میں ملے گی، جس طریقے سے سکون آپ کو نماز پڑھنے میں ملے گی، اس طریقے سے آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ حضرات یہاں پہ جتنے بھی لوگ نماز پڑھ رہے ہوں گے میں ان سے پوچھتا ہوں کہ وہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کے کہیں کہ دنیا کے جتنے امیر ہیں تمام کے گھروں پہ اگر ہم دعوت کھاتے ہیں پھر بھی ہمیں سکون نہیں ملتا ہے جتنا سکون ہمیں نماز پڑھنے میں رب کے حضور کھڑے ہو کر کے سجدہ کرنے میں ہمیں سکون حاصل ہوتا ہے، وہ اتنا کہیں بھی نہیں ہوتا ہے حضرات محترم۔ لیکن حضرات ہم اور آپ دنیا میں ملوث ہوتے ہیں، دنیا میں ہم اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہیں، ہم اپنے آپ کو دنیا کے عیش و آرام کے لیے اپنے آپ کو اپنے کبھی جسم کو برباد کرتے ہیں، کبھی ہم اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں، کبھی کچھ اور کرتے ہیں۔ بہرحال ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جب بھی ہمیں مسجد سے اذان کی صدا آئے، جب بھی ہمیں مسجد سے اذان سنائی دے تو ہم اور آپ اپنے آپ کو رب کی حضور کھڑے ہو کر کے نماز پڑھے اور رب کا شکریہ ادا کرے، اور رب سے جو بھی آپ کی مصیبتیں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، وہ سجدے میں جا کر گڑ گڑا کر کے رو رو کر کے دعا کرے۔ میرا ایمان کہتا ہے کہ جس نے یہ کام اپنا لیا، میں نہیں بلکہ یہ منبر رسول سے کھڑے ہو کر کے میں یہ کہہ رہا ہوں، میرا ایمان کہہ رہا ہے وہ آدمی دنیا میں بھی کامیاب رہے گا اور آخرت میں بھی کامیاب رہے گا حضرات محترم۔ لیکن ہمیں اور آپ کو اتنا فرصت کہاں ہے کہ ہم اسلام کو پڑھیں، اپنے اسلام کو جانیں کہ ہمارا اسلام ہمیں کیا کہہ رہا ہے، ہمارا اسلام ہمیں کس چیز کی دعوت دے رہا ہے۔ ہم اور آپ اپنے گاؤں میں، اپنی مسجدوں میں، اپنے محلوں میں امام صاحب کو رکھتے ہیں حضرات محترم۔ ہم اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ امام صاحب کو رکھتے ہیں صرف 5 وقت کی نماز پڑھائیں گے، اذان دیں گے، جو ہمارے بچے ہیں وہ جا کر کے پڑھیں گے۔ حضرات ایسا کچھ نہیں ہے، امام کو ہم صرف اس لیے نہیں رکھتے کہ نماز پڑھائیں گے، اذان دیں گے، ہمارے بچوں کو پڑھائیں گے، بلکہ اس نیت سے رکھے جس امام کو رکھے آپ اپنے امام کے پاس جا کر کے نماز پڑھنے کا ڈھنگ سیکھے، آپ اپنے امام کے پاس جا کر کے ان کی صحبت میں رہ کر کے ان سے یہ پوچھے، اے امام صاحب یہ بتائیے کہ مصطفیٰ کس طریقے سے چلتے تھے، مصطفیٰ کا کھانے کا طریقہ کیا تھا، مصطفیٰ کس طریقے سے چلتے تھے، مصطفیٰ کس طریقے سے، ہمارے آقا کس طریقے سے آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، کس طریقے سے میرے آقا نے آپس میں محبت کرنے کا طریقہ بتایا ہے۔ حضرات محترم جب ہم اپنے امام کو رکھ کر کے اگر ہم آپ ایک نظریہ بنا لیں گے، ایک اندازہ بنا لیں گے تو ہمیں اور آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس پرفتن دور میں ہمیں اور آپ کو کہیں کوئی مصیبت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ ہمیں تو معلوم ہوگا کہ ہمارا اسلام ہمیں کس چیز سے روک رہا ہے، ہمارا اسلام کس چیز کے کرنے کا اجازت دے رہا ہے۔ جب ہمیں معلوم ہوگا تب جا کر کے ہمارے
जिंदगी संवर जाएगी और हमारी जिंदगी ही नहीं बल्कि हमारी जिंदगी और आखिरत भी संवरती नजर आएगी। हजरात मोहतरम, वक्त की किल्लत दामनगीर है, फिर इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो गुफ्तगू होगी। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। पढ़े कलमा तय्यब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अगर अभी तक आपने इस चैनल अजमत नेटवर्क को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे।